अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरजाना अली और आप देख रहे हैं फरजाना अली ऑफिशियल। और सबसे पहले वही रिक्वेस्ट कि अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि मैं आपसे पख्तूनख्वा की बात कर सकूं। पख्तूनख्वा में आज जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है उसके ऊपर हम बात करेंगे और वो था वज़ीर आला हाउस में मुनक्किद होने वाला लोया जिरगा। अब उस जिरगे में क्या तय पाया ये हम आपको बताएंगे। और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ उस जिरगे में जहाँ ये फैसले हुए हैं कि करना क्या है, वहाँ पे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद सुहेल आफरीदी जब अपनी तकरीर कर रहे थे तो उसमें उन्होंने एक 970 अफराद की एक फहरिस्त की बात की, जिसके हवाले से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत रियासती अदारों को ख़त भी लिख चुकी है और ये वो लोग हैं जो कि डिटेंशन सेंटर्स में हैं। मुख्तलिफ डिटेंशन सेंटर हैं खैबर पख्तूनख्वा में, वहाँ पे ये मौजूद हैं और लेकिन पता नहीं चल रहा कि किस डिटेंशन सेंटर में है। अब ये एक बात है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। लेकिन इसके अलावा आज खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी के वाक़यात का सिलसिला था वो भी जारी रहा। लकी मरवत में फिर से पुलिस कांस्टेबल के घर को निशाना बनाया गया, बारूदी मवाद से धमाके से उसे तबाह करने की कोशिश की गई। जबकि दूसरी तरफ बाजोड़ में पोस्ट के लिए जो पानी ले जाने वाला टैंकर था उसको भी बारूदी मवाद से निशाना बनाने की कोशिश की गई। अच्छी बात क्या है? अच्छी बात यह है कि दोनों जगहों पर कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, लेकिन दहशतगर्दी की एक कोशिश ज़रूर हुई है और यही वो दहशतगर्दी है जिसके ऊपर लोया जिरगा में बात की गई है। क्या बात की गई है ये हम आपको बताते हैं। लेकिन आखिर में मैं ज़रूर बात करना चाहूँगी बाजोड़ में जो फिर एक ड्रोन हमला हुआ है और ये इस बार फिर एक बार निशाना बने हैं क्रिकेट खेलते हुए बच्चे जो कि क्रिकेट खेल रहे थे ग्राउंड में, वो 3 बच्चे फिर ज़ख्मी हुए हैं। अब ये नहीं समझ आती कि ये ड्रोन किसके हैं। यही वो कंफ्यूजन है जिसके ऊपर आज लोया जिरगा हुआ और उसमें लोगों ने बात की। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हमें बहुत गुस्से में नज़र आए और हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता कुछ दिनों से मुख्तलिफ तकरीबात से जब वो खिताब करते हैं तो हर उस बात का जिक्र करते हैं जो उनके खिलाफ हो रही होती है और उनको लगता है कि ये उनके खिलाफ एक साजिश है। और जाहिर है उसमें वो यही बताते हैं कि अली अमीन के बाद अब मुझे भी इस सीट से हटाने की कुछ लोग कोशिश कर रहे हैं। कौन से ये लोग हैं, कौन सी कुव्वतें हैं, वो इशारतन तो बताते हैं लेकिन वाज़े तौर पर वो नहीं बताते। लेकिन आज तकरीब में यानी कि लोया जिरगा में जो उन्होंने तकरीर की है उसमें बहुत सारी बातों पर वाज़े अंदाज में उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया और उन्होंने क्या कहा ये सबसे पहले आप उन्हीं की ज़बानी सुन लीजिए। योम कबदी तवरको दगीना बाच संगा हारून रशीद भाई खबर उकड़ा चहनी सिर्फ दगा दे چې د دې ځای نه به ځو انشاءالله تعالی په اسلام آباد کې به ورته کینو انشاءالله. څوک کم ملګري په دې باندې اتفاق کوي که فرض که د دوی دا جرګه ناکامیابه شوه نو اسلام آباد ته به ځو، ټول به ځو انشاءالله تعالی. او بیا به چې کوم دي یا امن راولو یا به په کفن کې راولي، بله خبره به پکې نه وي انشاءالله تعالی. वज़ीर आला साहब की तकरीर आपने सुनी जो उन्होंने खिताब किया लोया जिरगा से। जो 2-3 बड़ी इम्पॉर्टेंट बातें हैं वो मैं करना चाहूँगी। एक तो ज़ाहिर है एक गुस्सा था, ये कुछ एक टुकड़ा था जो मैंने आपको वज़ीर आला की तकरीर का सुनाया जो कि इस हवाले से था कि करना क्या है। लेकिन साथ ही साथ जब वो उन्होंने अपनी खिताब का आगाज़ किया तो वो बड़े गुस्से में इस बात पर नज़र आए कि ये जो चेक पोस्टें हैं इस पर जो लोगों की तज़हीक हो रही है या बेइज्जती हो रही है ये उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। आज भी जाहिर है रेड जोन में ये एक वाक़या हो रहा है तो रेड जोन को जाने वाले सारे रास्तों पर चेक पोस्टें बनी होती हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस ने बनाई होती हैं, पुलिस की भी चेक पोस्टें होती हैं। तो उन्होंने कहा कि ये इन चेक पोस्टों पर लोगों को जो तलाशी ली जाती है या तलाशी के नाम पर या उनकी शनाख्त जाने के नाम पर जो सवाल जवाब होते हैं या जिस तरह का बिहेवियर अपनाया जाता है वो इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त है। हमारे लिए तो रूटीन ही बन चुका है कि घर से निकलते हैं
اور آفس تک جاتے ہوئے اور پھر آفس سے گھر آتے ہوئے کئی بار بتانا پڑتا ہے کہ ہم کون ہیں, ہم کہاں جا رہے ہیں اور ہم کیوں کہاں جا رہے ہیں. تو یہ روز کی ایک باتیں ہیں جو کہ ہمیں جن کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جس سے لوگ جو ہے نفسیاتی دباؤ کا بھی شکار ہو جاتے ہیں, بیکاز لمبی لمبی لائنیں, پیٹرول کی جو صورتحال ہے وہ علیحدہ, گرمی علیحدہ, اور پھر آپ کی تضحیق بار بار, اچھا وہاں جا رہے ہو تو کیوں جا رہے ہو, اس راستے سے کیوں جا رہے ہو. تو یہ وہ باتیں تھیں جو آج وزیر اعلیٰ صاحب کو بھی غصہ آ گیا تو انہوں نے بھی کھل کے بتا دیا. اچھا, دوسری اہم بات جو ہے وہ جو میں کرنا چاہ رہی ہوں وہ تھی, اس تقریر میں ایک اور بات بھی تھی جو انہوں نے کہی. یہ ظاہر ہے تقریر کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا تھا, لیکن جو انہوں نے کہا وہ ہے 970 ایسے افراد جو کہ لاپتہ افراد ہیں, ان کی ایک فہرست وہ کہتے ہیں کہ ہم نے دی ہے اداروں کو, اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہ جن کے ظاہر ہے جو لاپتہ ہیں اور ان کو مبینہ طور پر دہشت گرد قرار دے کر مختلف ڈیٹینشن سینٹر میں رکھا گیا ہے. تو انہوں نے ذکر کیا کہ ایکشن ان ایڈ آف سول پاور کے حوالے سے جو ہم نے فیصلہ کیا, اس کے بعد ظاہر ہے یہ چیز ڈیٹینشن سینٹر پر انہوں نے بات کی کہ یہ کیوں وہاں پر ہیں یہ 970 لوگ. اس حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کئی خطوط بھی لکھے ہیں, ساتھ ہی ساتھ ایک فہرست کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ یہ ان 970 افراد کی ہے جو ان خطوط کے ساتھ بھیجی گئی ہے, لیکن کوئی جواب نہیں ملا. ہم عدالتوں میں بھی دیکھتے ہیں, وہاں پہ بھی یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ ڈیٹینشن سینٹر میں ہے اور مبینہ طور پر یہ دہشت گرد تھے, لیکن جو لاپتہ افراد کے والدین ہیں وہ ہر وقت یہی سوال کرتے نظر آتے ہیں کہ اگر وہ کسی دہشت گردی کے واقعے میں ملوث بھی رہے ہیں ماضی میں, تو کم از کم ہمیں یہ بتا دیا جائے کہ وہ کہاں پہ ہیں, کون سے ڈیٹینشن سینٹر میں ہیں اور کب تک وہ وہاں پہ رہیں گے, اور پھر ان کو عدالتوں میں کیوں نہیں پیش کیا جاتا. تو یہ وہ سارے سوال ہیں جس کا آج پھر وزیر اعلیٰ صاحب نے ذکر بھی کیا. اچھا, جو فیصلے ہوئے ہیں وہ یہی ہوا ہے کہ اچھا, وزیر اعلیٰ صاحب بڑے غصے میں بھی تھے, انہوں نے ایک بار پھر امن اور کفن کی بات کی ہے اور کہا ہے کہ ایک نمائندہ جرگہ جو ہے وہ بنایا جائے گا جس میں کہ عمائدین بھی شامل ہوں گے اور منتخب نمائندے بھی, اور وہ ایک بار پھر کوشش کریں گے ریاستی اداروں کے سامنے اپنا مدعا رکھنے کی, اور وہ مدعا یہی ہے کہ یہ اس سرزمین پر بدامنی کیوں ہے, اس سرزمین پر ڈرون ہو رہے ہیں, ڈرون کون کر رہا ہے, ان کو روکا جائے, اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پر امن لانے کے لیے جو کوشش ہے وہ کی جائے, اور ہمارے جو تحفظات ہیں ان ڈرونز کے حوالے سے اور اس بدامنی کے حوالے سے, اور بدامنی کون کر رہا ہے اس کے حوالے سے, تو ان ساری باتوں کا ان کو جواب چاہیے. اور یہ نمائندہ جرگہ جو ہے وہ ریاستی اداروں سے بھی اور وفاقی حکومت سے بھی ملے گا اور ان سے بات کرے گا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ بھی فیصلہ ہوا ہے کہ اگر یہ تحفظات دور نہیں ہوئے اور پچھلے جرگوں کی طرح ان کو بھی کوئی ایسا جواب نہیں ملا کہ جو آپ کو مطمئن کر سکے, تو پھر اس جواب کے حصول تک اسلام آباد میں ہی رہا جائے گا. اور انہوں نے بڑی سخت بات کی کہ پھر یا امن ہوگا یا کفن ہوگا. تو یہ ایک بات ہے, لیکن عجیب سی بات ہے کہ اسی طرح کا ایک جرگہ جو تھا وہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی منعقد کیا گیا تھا, لیکن اس کا بھی کوئی جواب سامنے پھر حل سامنے نہیں آیا. اور پھر ایک اور جرگہ, تو لوگ یہ بھی سوال کرتے نظر آتے ہیں کہ جرگے پہ جرگے کرتے جا رہے ہیں لیکن کوئی اس کا حل ہمارے سامنے نہیں آ رہا. بلکہ یہ بھی ہوا کہ وہ جرگہ, گزشتہ جرگہ میں جو لوگ آئے تھے پختون تحفظ موومنٹ سے تعلق رکھنے والے, وہ بھی جو ابھی تک لاپتہ ہیں 2 لوگ, ان کا بھی کوئی پتہ نہیں چل رہا. تو پھر یہ کس طرح کے جرگے ہیں, یہ کس طرح کی بات چیت ہے کہ جن پہ آنے والے لوگ بھی اغوا ہو جاتے ہیں اور پھر ان کا پتہ نہیں چلتا. تو پھر ہم کیا تحفظات لوگوں کے سامنے یا جو متعلقہ ادارے ہیں یا وفاقی حکومت ہے اس کے سامنے لے کے جا کے رکھیں گے. لیکن بہرحال ایک کوشش ہے جو ایک بار پھر کی جا رہی ہے, اور خاص طور پر یہ جو 970 افراد ہیں ان کے حوالے سے جو بات ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. ساتھ ہی ساتھ جیسے کہ میں نے کہا کہ جرگہ کیوں ہوا, جرگہ اسی لیے ہوا کہ بدامنی ہے, دہشت گردی ہے, ڈرون ہو رہے ہیں. کل بھی ایک ڈرون ہوا تھا باجوڑ میں, اور باجوڑ کا وہ علاقہ تھا بڑا مامون, جس میں کہ گراؤنڈ میں کھیلنے والے, کرکٹ کھیلنے والے بچوں کے اوپر یہ گولہ گرا اور وہ زخمی ہو گئے.
फिर दूसरी एक बाजोड़ में आज फिर एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है। उसमें यही है कि पोस्ट के लिए पानी ले जाने वाला एक टैंकर था, उसको निशाना बनाया गया। दूसरी तरफ लक्की में आज एक फिर पुलिस कांस्टेबल के घर को बारूदी मवाद से निशाना बनाया गया, धमाका हुआ और उनके घर की जो बैठक थी वो मुकम्मल तौर पर मुनहदम हो गई है। तो ये दहशतगर्दी के वाक़यात हैं जो मुसलसल लक्की में, बनू में, टांग में, डेरा इस्माइल खान में, शुमाली वज़ीरिस्तान में देखने में आ रहे हैं। और शुमाली वज़ीरिस्तान में तो आपने देखा कि गुज़श्ता 2 दिनों से वहाँ पर जो एक मामला हो रहा है उसका कोई एक नहीं है जो कि जवाब दे सके कि ये बेगुनाह लोगों को वहाँ पे निशाना बनाया जा रहा है। जो गुनाहगार हैं वो भी अपने हमले कर रहे हैं, अगवा हो रहे हैं और उसमें अवाम जो है वो मारी जा रही है। तो ये क्या हो रहा है? ये वो सवाल था जो आज लोया जिरगा भी लेके बैठा। उन्होंने बात की, तकरीरें हुई, बातें हुई, एक स्ट्रेटजी बनाई गई है। अब देखते हैं कि इस स्ट्रेटजी का भी कोई हतमी नतीजा सामने आता है या फिर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जो एक जिरगा हुआ था उसी तरह ये बात भी आई गई हो जाएगी। देखते हैं कि आइंदा क्या होता है। हमारी तरफ से इतना ही। फरजाना अली को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।